चलें आज मैं आप लोगों से एक सवाल पूछता हूँ। अगर कोई चीज़ बिल्कुल सच जैसी दिखती हो, सच जैसी सुनाई देती हो, तो क्या वो चीज़ बिल्कुल रियल है? तो आपका जवाब होगा बिल्कुल। लेकिन आज के इस दौर में ये चीज़ रेलिवेंट नहीं। पहले लगता था कि टेक्नोलॉजी को हम यूज़ करते हैं, लेकिन अब ऐसा लगता है टेक्नोलॉजी हमें यूज़ कर रही है। आपने इंटरनेट पे, सोशल मीडिया पे ऐसी बहुत सी वीडियोस देखी होंगी जिसमें चुटकी बजाते ही पूरे का पूरा इंसानी करैक्टर सेम वॉइस और सेम फीलिंग के साथ बिल्कुल एग्जैक्ट रेप्लिकेट हो जाता है, कॉपी हो जाता है। और हैरत की बात यह है कि वो बहुत ज़्यादा परफेक्ट होता है। उसमें फ़र्क करना इतना आसान नहीं होता। कुछ अर्सा पहले बहुत सी ऐसी न्यूज़ हमने देखी और सुनी भी थी कि एक दौर आएगा, एक ज़माना आएगा जब एआई इंसानों पे कब्ज़ा कर लेंगे, और इस पे बहुत सारी मूवीज़ भी बन चुकी हैं। तो ऐसा लगता है जैसे ये वही ज़माना है और वही कुछ हो रहा है। एक दौर था जब किसी भी डिज़ाइनर को किसी का फेस चेंज करने के लिए फोटोशॉप में या किसी टूल में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था, उसकी रातों की नींद भी चली जाती थी। और उसके बाद वॉइस क्लोन करने के लिए पता नहीं कौन कौन से सॉफ्टवेयर या कौन कौन सी चीज़ें यूज़ हुआ करती थी, तब जाकर ये मुमकिन होता था कि कोई किसी का डीप फेक बना सके। लेकिन आज आज ये काम आपके मोबाइल फ़ोन पे, मेरे मोबाइल फ़ोन पे सिर्फ चंद मिनटों में हो जाता है। अब आप मेरी इन सारी बातों से ये मत समझिएगा कि मैं आपको कोई ट्यूटोरियल देने वाला हूँ या मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये काम कैसे होगा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। आज हम इससे ज़रा नेक्स्ट लेवल पे जाएंगे, थोड़ा सा डीप जाएंगे, क्रिटिकल थिंकिंग करेंगे, और लास्ट पे मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो एआई कभी भी किसी ह्यूमन की, किसी इंसान की कॉपी नहीं कर सकता। आज भी और कल भी और फ्यूचर में भी वो ऐसा कभी नहीं कर सकेगा। अब मैं आपसे एक सवाल और पूछता हूँ, बगैर किसी टूल के अगर हमें कोई एआई को डिकोड करना हो, उसको पकड़ना हो, उसका हिसाब लगाना हो बगैर किसी सॉफ्टवेयर के, तो ये कैसे मुमकिन है? यकीनन आप लोगों का जवाब होगा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। आज के इस दौर में हमें कोई ना कोई ऐसा सॉफ्टवेयर या टूल तो चाहिए जिसकी मदद से हम ये पता लगा सकें कि ये चीज़ एआई है या नहीं है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से हमें कौन कौन से ऐसे टूल्स, पैमाने या फ्रेमवर्क दिया गया है जिससे हम किसी हकीकत को पहचान सकें, सच और झूठ की पहचान हो सके। तो इसके लिए हमारे पास तीन कैटेगरी हैं: इल्म, जन और वहम। इल्म वो चीज़ है जो प्रूफ हो, जिसमें कोई शक की गुंजाइश ना हो। उसके बाद हम बात कर लेते हैं जन की। वैसे ये वर्ड जो है ये सिमिलर है हुस्न जन से, आपने सुना होगा। तो जन का मीनिंग है वो चीज़ जो पॉसिबल लगती हो ज़्यादा से ज़्यादा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं वहम की। वहम तो वो चीज़ है जो सिर्फ हमें फील होती है, जिसका कोई एविडेंस नहीं, प्रूफ नहीं, उसे हम वहम कहते हैं। अब यहाँ पे आपने खुद बताना है कि जब भी हम कोई वीडियोस देखते हैं या कोई खबर सुनते हैं, कोई स्टेटमेंट पढ़ते हैं, तो हम उसको किस कैटेगरी में डालते हैं। यकीनन हम कोई जन वाली चीज़ देखते हैं तो हम सीधा उसको इल्म वाली कैटेगरी में डाल देते हैं, जैसे वो कोई इल्म की बात है या इल्म है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। इट मीन ये कि कोई भी चीज़ देखने से पहले आपको इन तीन कैटेगरी में उसको तोल लेना चाहिए। अब यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ एक वाक़या शेयर करना चाहता हूँ। 11वीं सदी के एक बहुत बड़े फ़िलासफ़र इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह, वो अपनी एक किताब में एक वाक़या बयान करते हैं। वो किताब का हवाला मैं नीचे मेंशन कर दूंगा। वो लिखते हैं कि एक वक्त ऐसा आया कि जब मुझे अपने हवास पर शक होने लगा। मुझे लगा कि मेरी आंखें धोखा देती हैं। फिर उन्होंने एक एग्जाम्पल दी, एक ऑब्जर्वेशन बताई। उन्होंने कहा कि मैंने जब सूरज को देखा तो मेरी आंखें बता रही थी कि सूरज बिल्कुल छोटा है, एक सिक्के की तरह। लेकिन मेरी अकल मुझे बता रही थी कि ये सूरज ज़मीन से कई गुना बड़ा हो सकता है। तो उन्होंने इस बात से क्या नतीजा हासिल किया? चलें वो नतीजा तो मैं आपके साथ बाद में शेयर करता हूँ। पहले आप एक बात सोचें कि ये वाक़या कब हुआ। ये 11वीं सदी में हुआ, जब ना ही एआई था, ना टेक्नोलॉजी थी और ना ही डीप फेक जैसा कोई मसला था।
اس وقت انہوں نے صرف اپنی آبزرویشن سے اس چیز کو ڈسکرائب کیا۔ انہوں نے بتایا کہ ہم اس چیز کو 3 لیئرز میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں۔ پہلی لیئر حواس، سینس، آنکھیں، کان، سکین، یہ ضروری ہے لیکن یہ انکمپلیٹ ہے۔ دوسری لیئر عقل، ریزن، لاجک، میتھمیٹکس، یہ حواس سے اوپر کی چیز ہے۔ اور اب ہم بات کر لیتے ہیں اس تیسری لیئر کے بارے میں جو ہے وحی، ریویلڈ نالج، وہ والا علم جو اللہ تعالیٰ کی ذات سے ڈائریکٹلی انسانوں تک پہنچا، انبیاء کرام کے ذریعے اور قرآن پاک کے ذریعے۔ اور یہ وہ علم ہے جو حواس اور عقل ان دونوں سے بالا تر ہے، اور ان دونوں کا ایک اسپیسیفک سیکوینس ہے، ایک آرڈر ہے۔ حواس یوز کرو لیکن آنکھیں بند کر کے بھروسہ مت کرو۔ عقل یوز کرو لیکن اس پہ بھی مکمل بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ وہی پر یقین رکھو کیونکہ یہ اس ذات کا علم ہے، اس ذات نے دیا ہوا ہے جو بالکل سچ ہے، جس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں۔ اب یہاں پہ وحی کا ذکر ہو رہا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ ہم تھوڑا سا اور ذرا ڈیپ جائیں۔ میں یہاں پہ قرآن پاک کی ایک آیت کو مینشن کروں گا صرف ان اصولوں کو سمجھنے کے لیے جو قرآن پاک میں بیان کر دیے گئے ہیں۔ اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو تحقیق کرو۔ اب یہاں پہ ہمیں ایک بات سمجھ میں آتی ہے، کوئی بھی خبر ہے جو بھی ہم دیکھ رہے ہیں، چاہے وہ سچ ہے یا جھوٹ، چاہے وہ سوشل میڈیا سے آ رہی ہے یا کوئی بھی علم حاصل کر رہے ہیں، تو ہمیں کوئی تحقیق ضرور کرنی چاہیے، کیونکہ مجھے لگتا ہے یہ صرف اس چیز کے بارے میں نہیں ہے جو جھوٹ لگتی ہو، بلکہ کوئی بھی خبر ہو ہمیں تحقیق لازمی کرنی چاہیے، کیونکہ چہرہ دیکھ کے، آواز سن کے بھی ہم کسی چیز پر بالکل 100% یقین نہیں کر سکتے۔ اب میں آپ سے وہ بات شیئر کروں گا جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ ایک ایسی چیز ہے جو اے آئی کبھی بھی ریپلیس نہیں کر سکتی۔ آپ کی آواز بھی کاپی ہو سکتی ہے، آپ کا چہرہ بھی، آپ کی فیلنگز بھی، تو باقی ہمارے پاس ایک ایسی چیز بچتی ہے جو میرے خیال سے اے آئی کبھی ریپلیس نہیں کر سکتا، اور وہ چیز ہے روح۔ وہ روح جو اللہ تعالیٰ نے اپنے امر سے انسان میں پھونکی۔ تو ہماری جو اصل ہے وہ ہماری روح ہے، اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ایک جگہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ دنیا ایک دھوکے کا سامان ہے۔ تو جو بھی ہم آج کل دیکھ رہے ہیں، آپ کو ویسے شک نہیں ہوتا کہ یہ واقعی یہ کتنا بڑا دھوکہ ہے اور یہ صرف دھوکے کا سامان ہے۔ اب ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ سب سے ضروری بات یہ ہے کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے۔ جب بھی آپ سوشل میڈیا پہ کوئی چیز دیکھتے ہیں تو اسی وقت ان چیزوں کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اٹینشن کو گریب کر سکیں، آپ کی اٹینشن لے سکیں۔ پورے سوشل میڈیا کا، چاہے وہ ٹک ٹاک ہے، یوٹیوب ہے، ان سب کا ایک ہی مشن ہے، اور وہ ہے آپ کی اٹینشن، اور اس کے بعد ہی آپ کا فوراً جو چیز ان کو چاہیے وہ ہوتا ہے ریئیکشن، کیونکہ جب آپ ریئیکشن کریں گے دیکھنے کے بعد تو آپ فوراً اس پہ کمنٹ کریں گے، لائک کریں گے، آپ کچھ بھی کریں گے، لیکن ان ساری چیزوں کے بعد میرے خیال سے آپ کو کچھ چیزوں کو سوچنا چاہیے، رکنا چاہیے۔ تو آج کے بعد جب بھی آپ کوئی چیز دیکھیں گے تو آپ نے فوراً اپنا ریئیکشن نہیں دینا۔ ٹینشن تو اس نے لے لی لیکن آپ نے اپنا ریئیکشن اسی وقت کبھی نہیں دینا۔ پہلے آپ نے وہی جو ٹولز آپ کو میں شروع میں بیان کر چکا ہوں، کیا یہ علم ہے، کیا یہ ظن ہے یا وہم ہے، اب آپ نے اپنے آپ سے بھی ایک سوال پوچھنا ہے کہ میری اصل کیا ہے، حقیقت کیا ہے۔ اور شاید اسی طرح ہم اس چیز کو ٹیکل کر سکتے ہیں، اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ نہ چاہتے ہوئے بھی اب یہ چیز ہماری زندگی میں شامل ہو چکی ہے۔ ہمیں کریٹیکل تھنکنگ کرنی پڑے گی، ہمیں سوچنا پڑے گا، ہمیں عقل کو یوز کرنا پڑے گا، کیونکہ جس رفتار سے یہ ٹائم ٹریول کر رہا ہے، جس رفتار سے ٹیکنالوجی ٹریول کر رہی ہے، اب آپ لوگوں کو اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اسی رفتار سے اس چیز کو پہچاننے کی، جاننے کی اور عقل استعمال کرنے کی کوشش کریں۔ تو نیکسٹ میں مزید اس سے بھی ڈیٹیلز ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا جو آپ کو بتائیں گی کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے، یہ ٹیکنالوجی، یہ اے آئی ہمارے ساتھ کیا کر رہی ہے، اور ایسی چیزیں بیان کروں گا جو شاید آج سے پہلے آپ نے کبھی نہیں سنی ہوگی۔ تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔